मौलाना फजलुर रहमान जो हैं, जो कि इस वक्त महवर बने में तमाम तर सूरत-ए-हाल का गुफ्तगू के वो किस कश्ती में सवार होंगे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान की तरफ ही देख रही हैं। तो दूसरा बड़ा सवाल ये कि क्या हुकूमत 25 अक्टूबर से कबल पहले, क्योंकि 25 अक्टूबर की तारीख जो है ना वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट की जा रही है, उससे कबल आईनी तरमीम कर पाएगी या नहीं। अभी बिलावल भुट्टो की गुफ्तगू सुनने, उन्होंने कहा कि हम अपने बलबूते पे जो है अब वो ये तरमीम करने के अहल हैं, हमारे पास इतनी स्ट्रेंथ मौजूद है। उसके बाद एक और बड़ा सवाल ये कि क्या हुकूमत जो है वो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को चीफ जस्टिस बरकरार रखना चाहती है। उसके बाद जी आईनी तरमीम से हुकूमत अदलिया में मुदाखलत या अदलिया को मातहत कर लेगी या नहीं। इसके बाद बड़ा इंपॉर्टेंट जो गुफ्तगू है, टॉपिक है, वो है इसराइल जो मुजालिम ढा रहा है इस वक्त गजा में, तो खिलाफ जंग लड़ते लड़ते सरबरा जो है वो हमास के सैयद जो याहिया सिनवार हैं उनको शहीद कर दिए गए। ये दूसरे सरबरा बने थे, इससे पहले इस्माइल हनिया को भी शहीद कर दिया गया था। तमाम तर सूरत-ए-हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ शहजाद भट्ट साहब मौजूद है। शहजाद भट्ट साहब, फजलुर रहमान साहब जो हैं वो गुफ्तगू का महवर बने में, सियासी गपशप का जो बाजार है अब वो बहुत ज्यादा गर्म होता जा रहा है। अब गली कूचों में भी भट्ट साहब ये बातें होने लग गई हैं। कोई अंदर की खबर हमें भी दें कि आखिर होने क्या जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरुस्त कह रहे हैं हमजा आप जो फरमा रहे हैं, लेकिन इससे पहले कि मैं बज़ाब्ता आपके सवाल का जवाब दूं, आज हमारे साथ अकबर बाजवा साहब नहीं है, हमारे दोस्त हैं, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, बुखार है, उन्हें दुआ करें कि अल्लाह पाक उनको सेहत दे। तो जो आप बात कर रहे थे मौलाना फजलुर रहमान साहब की, तो वाकई बाजार इस वक्त गर्म हो चुका है। अच्छा यार, अगर आप गौर करें तो जो फजलुर रहमान साहब फरमाते हैं ना कि मैं इस वक्त मुल्क को लीड कर रहा हूं, तो वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। हाँ, इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान मुल्क में कमांड कर रहा है, सुप्रीम कमांडर की तरह लीड कर रहा है, पूरी कौम को लीड कर रहा है और पूरे सियासतदानों को लीड कर रहा है। ये बात दुरुस्त है, लेकिन याद रखिएगा जो नाम बिगाड़ते थे आज वो भी ड्राइंग रूम में बैठे हुए हैं लाइन बनाकर, और मौलाना फजलुर रहमान दूसरे कमरे में बिलावल के साथ बैठकर जनाब पकौड़े और दही भल्ले खा रहे हैं। ये भी हो रहा है इस मुल्क में, और लाइन लगी हुई है जैसे यूएस एम्बेसी में वो वीजे की टिकटें नहीं मिलती ब्लू और येलो, ये वो सिलसिला है। लेकिन मैं यहाँ आपको हमजा एक छोटा सा फिक्रा, एक छोटा सा चल लतीफ़ा सुनाता हूँ आपको। जी जी। 2 रोज कबल आपने देखा कि एक बड़ी बैठक हुई जिसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के घर के प्राइम मिनिस्टर साहब, चीफ मिनिस्टर साहिबा, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बिलावल भुट्टो साहब और सारे ही मौजूद सी। अच्छा। देसी कुकड़ भी चले ते वीआईपी किस्म की रोटी सब ने रज के खाई, और बाद अज़ाम मौलवी साहब को बाज़ाब्ता 2 डिश स्वीट डिश पेश की गई, खीर और हलवा। अच्छा। न्याज के तौर पर पेश की, सब ने खाई। महफिल ख़त्म हो गई, आईनी तरामीम पर गुफ्तगू हो गई, अगले दिन की मीटिंग हो गई। जब मौलाना फजलुर रहमान साहब आके गाड़ी में बैठे तो उनके साथ एक साहब बैठे, उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान को कहा कि हमारे साथ जब हम आए थे 5-6 गाड़ियां थी और उनमें भी स्टाफ था, को गार्ड थे, को ड्राइवर थे, को 7-4-5 होते हैं ना वो फजलुर रहमान के साथ कमेटी। उसी तरह बिलावल भुट्टो के साथ भी कमेटी गड्डियां शडियां। भाई बड़ा आदमी है ना भाई हमजा। उन तमाम अफराद को रोटी नहीं मिली। रात के 1:30 बजे हमजा मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि मेरा स्टाफ को रोटी मंगवा के खिला दे। अब मैं बात सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं आपको, गो कि ये दुरुस्त है, मरियम नवाज दिन रात काम कर रही है बाकी सूबों की निस्बत। हाँ, मैं ये तस्लीम करता हूं हमजा कि मरियम नवाज बेहतर काम कर रही है, बिल्कुल, लेकिन टीम साथ नहीं है। उसके साथ जो उसको प्रमोट करने वाले वो अफराद है ना। आप ये छोटी सी मिसाल लें कि यार रायविंड घर दे विच किसी ने रोटी ना लभे, इज इट पॉसिबल हमजा? पॉसिबल ही नहीं, कश्मीरी हैं वो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। वो तो यार 500 बंदे की रोटी खवाने वाले बंदे ने। लेकिन मिस मैनेजमेंट है कि मौलाना फजलुर रहमान के साथ अफराद आ रहे हैं, बिलावल भुट्टो के साथ आ रहे हैं, और यार सारे जरदारी पा के भी हमजा कितना 100 बंदा होगा, तो जो 100 बंदा रोटी हो तो खा लेगा गरीब आदमी। तो मुझे लगता है एक्टिविटीज इतनी ज्यादा चल रही हैं कि पता नहीं चल रहा किसको किस तरह से हैंडल करना। तो मेरा ख्याल ये जो जंग है ना, इसका अंजाम फिलहाल खतरनाक दिखाई दे रहा है। यार हमजा बात आपकी ठीक है, प्रोग्राम का इख्तिताम हो रहा है, आखिरी एक मेरा ख्याल है आपके पास 1 या 2 मिनट है, लेकिन मैं आपको जाते जाते एक बात बताता जाऊं कि इस्लामाबाद में इस वक्त हब्स है, मुकम्मल तौर पर हब्स है। हवा जो है जुनूब से मशरिक और मशरिक से जुनूब की तरफ नहीं आ रही है। हमजा भाई, अल्लाह करे, मेरी दुआ है कि आईनी तरमीम जो है वो बहुत आराम से और किसी तरफ आईनी तरीके से हो जाए। अगर खुदा ना खा, आप देखें TLP देखें उधर, फिर आप
ارے یار ہم سب بھول گئے امریکہ میں الیکشن ہو رہا ہے صدارتی، سب سے بڑی بات اس کو کوئی نہیں توجہ دے رہا، وہ بھی افیکٹ کرے گا۔ اب میری تو دعا ہے خیریت سے جو ملک کے لیے بہتر ہے آئینی ترمیم ہو جائے اور آئین کے اندر رہتے ہوئے ہو جائے، اور اگر نہ ہوئی خدا نہ خواستہ آئین کے اندر رہتے ہوئے تو یاد کریں ڈاکٹر شاہد مسعود اللہ پاک ان کو زندگی دے، وہ کہتے ہیں دبڑدوز اسلام آباد میں دبڑدوز ہو جائے گا۔ اس پہ غور کریں حمزہ بھائی۔ دعا کر سکتے ہیں کہ سر یہ سیاسی بحران تھمے اور پاکستان بہتری کی جانب گامزن ہو جائے۔ جو حالات ہمارے پاکستان کے اس وقت چل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے رحم کی اپیل ہے اور ان سیاسی جماعتوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ یہ ساری صورتحال کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکالیں اور پاکستان کے عوام پر رحم کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بٹ صاحب حمزہ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا۔ ہم ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ ہائپوتھائسس پہ جاتے ہیں اور پریزمپشنز کے اوپر جاتے ہیں، اور ہمارا ایک نیریٹو جو ہے وہ بنتا ہے جس کے اندر ایک پولیٹیکل اینگل جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے اور اس کے اندر کانسٹیٹیوشنلٹی جو ہے اس کے اندر کم ہوتی ہے۔ ابھی تک پاکستان کے اندر جو ایک کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ بل ہے وہ آپ کے سامنے آیا ہی نہیں ہے، اور ہماری مختلف ہائی کورٹس کے اندر اس کو چیلنج کیا گیا، ایون سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی چیلنج کیا گیا، اور آپ کے سامنے ہے کہ جتنی دیر تک لا جو ہے وہ ان فیلڈ کے اندر نہ آئے یا کیبنٹ جو ہے یا پارلیمنٹ جو ہے کسی سٹیج کے اوپر اسے پاس نہ کرے، اسے کسی بھی کانسٹیٹیوشن عدالت کے اندر چیلنج نہیں کیا جا سکتا، یا ایز اے جوڈیشل ریویو اس کے اوپر ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن چونکہ پاکستان کے اندر ایک انپریسیڈنٹڈ ایک ہسٹری ہے، اور اس کی بنیادی وجہ بھی یہی ہے کہ ہمارے ہائی کورٹس جو ہیں یا ہماری سپریم کورٹس جو ہیں وہ ایکسیڈ آف جورسڈکشن کا اکثر مظاہرہ کرتی ہیں، یہ وہ سمجھتی ہیں کہ کانسٹیٹیوشن کے کسٹوڈین وہی ہیں، اس کے علاوہ پاکستان کے اندر کانسٹیٹیوشن کا کسٹوڈین کوئی نہیں ہے۔ تو اس کانٹیکس کے اندر جو چیز جاتی ہے اس کے اوپر ریسٹریننگ آرڈر بھی آتا ہے، اگر بل نہیں بھی بنتا اس کے اوپر بھی 8 ممبرز بینچ ایک فیصلہ کر دیتے ہیں، اور جب معاملہ فل کورٹ کے اندر جاتا ہے تو فل کورٹ کہتا ہے نہیں، اس سے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری نہیں ہے۔ چونکہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری یہ ہے کہ اگر آپ اپوزیشن کے اندر ہیں تو آپ کے سٹینڈرڈز کچھ اور ہے، اگر آپ گورنمنٹ کے اندر ہیں تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری یا سپریشن آف پاور کے سٹینڈرڈز کچھ اور ہے۔ تو اس ہم ایک ڈائیکاٹمی کے اندر ہم گزر رہے ہیں، اور اس ڈائیکاٹمی کا ہوا یہ ہے کہ پاکستان کا جو جوڈیشل سسٹم ہے یا پاکستان کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی جو ہے یا پاکستان کے اندر ایک پارلیمنٹ کا جو رول ہے اس کو ہم نے اتنا کانٹروورشل کر دیا ہے کہ ہم ہر چیز کو نیگیٹو جو ہے ہمارے جو لینز ہے اس سے ہم دیکھتے ہیں۔ اب ایک چیز یہ ہے کہ کیا پاکستان کے اندر پاکستان کی پارلیمنٹ کو اس آئین نے جو ہے وہ اختیار نہیں دیا کہ وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈ کر لے، اور وہ امینڈ جو ہے کرنے کا اختیار اسے پاکستان کے ہر آرٹیکل کا ہے، اس کا اختیار ہے سوائے 2 چیزوں کے۔ ایک اس کے اندر یہ ہے کہ اگر اس نے صوبوں کی ڈیلیمیٹیشنز کرنی ہے یا جورسڈکشن کرنی ہے تو اس پروونس کے اندر اسے 2/3 میجورٹی کے اندر ایک ایکٹ آنا چاہیے، پھر وہ 239 کو انووک کر سکتی ہے، اور دوسرا 227 کے نیچے اسلامک انجنکشنز کے خلاف جو ہے وہ نہیں کر سکتی، اور اگر وہ کرتی ہے تو پاکستان کی فیڈرل شریعت کورٹ کے پاس یہ پار ہے کہ اس کو دیکھ سکتی ہے۔ اب آگے چیز یہ ہے کہ کیا پاکستان کا آئین جو ہے یا پاکستان کی پارلیمنٹ اگر عدلیہ کے متعلق امینڈمنٹس کرتی ہے تو کیا ہر معاملے کے اندر ہم یہ کہیں گے کہ اس کے اندر جو ہے وہ آپ کانسٹیٹیوشنل سپریمیسی کو جو ہے وہ آپ ڈائیورٹ کر رہے ہیں؟